आटा बहरान फिर सर उठाने लगा। डिवीजन भर में आटा चक्कियों को गंदम की फराहमी बंद। गंदम के जखायर कम होने और गंदम सप्लाई में तरामीम को जवाब बनाया गया। देसी आटा फी किलो 65 रुपए, कीमत 70 रुपए से तजावुज करने का इम्कान। सस्ती गंदम की फराहमी के बावजूद हुकूमती पॉलिसी पर अमल दरामद न हो सका। फैसलाबाद में चक्की एसोसिएशन कोटा की अदम बहाली पर सरापा एहतजाज। जिला काउंसिल चौक को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी। वजीर आला पंजाब के अहकामात के बावजूद कोटा बहाल नहीं किया जा रहा। मुजाहिरीन की हुकाम से कोटा बहाल कराने की अपील। मुर्गी का गोश्त फिर महंगा। चनियोट में फी किलो रेट 240 रुपए तक जा पहुंचा। सब्जियों के ऊंचे दाम, दीगर अशिया भी पहुंच से बाहर होने लगी। शहरी महंगाई से परेशान, हुकाम को रिलीफ के लिए इकदामात की दुहाई। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स वीरान, चीनी, दालें और घी गायब। शहरी मायूस होने लगे। महंगे दामों आम मार्केट से खरीदने पर मजबूर। डेप्यूटी कमिश्नर चनियोट मोहम्मद रियाज की ज़ेर सदारत प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास। अशियाए ज़रूरिया की सस्ते दामों फराहमी के लिए हर मुमकिन इकदामात की हिदायत। कारकर्दगी न दिखाने वाले प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को कार्रवाई की वार्निंग। की पैदावार कम, महंगाई का एक और खतरा मंडलाने लगा। धागा महंगा होने से कपड़े की कीमत में भी इजाफा। कॉटन कपड़ों की कीमत 15 से 25 रुपए मीटर तक बढ़ा दी गई। सिटी क्लॉथ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख ने कीमतों में मजीद इजाफे का खदशा जाहिर कर दिया। लालिया में नहरों में शगाफ पड़ना मामूल बन गया। शेखन नहर में 15 फुट चौड़ा शगाफ पड़ गया। 50 एकड़ से जायद रकबा ज़ेरे आब आ गया। इंतजामी और महकमा अनहार का कोई अहलकार मौका पर न पहुंचा। पानी का बहाव जारी। निशात आबाद में फैक्ट्री वर्कर के साथ इंसानियत सो सलूक। मैनेजर ने कंप्रेसर के जरिए इमरान के पेट में हवा भर दी। मुतासरा नौजवान के मामू की मुद्दत में 1 माह बाद मुकदमा दर्ज। फेसबुक पर मुखालिफाना कमेंट्स क्यों लगाए, दूसरी पार्टी को क्यों सपोर्ट किया। टिकरियावाला फैसलाबाद में मुल्जिमान का वेविंग फैक्ट्री पर धावा। मेहनत कश को तशद्दुद का निशाना बना डाला। फुटेज पर भी मुकदमा दर्ज न हो सका। फैसलाबाद में एलपीजी केस रिफिलिंग के दौरान आग भड़कने का खौफ। अहमदपुर साल के शहरी भी तशवीश में मुब्तला। गढ़ महाराजा की गली मोहल्लों में जारी गैस रिफिलिंग का काम आबादी से दूर मुंतकिल करने का मुतालबा। जंग की मसरूफ तरीन कचहरी रोड पर गैर कानूनी पार्किंग का माफिया का कब्जा। डीसी ऑफिस, डीपी ऑफिस, जिली अदालतें और तहसील काउंसिल भी इसी रोड पर वाक़। इंतजामिया पार्किंग खत्म न करा सकी। तहसील काउंसिल ने ट्रैफिक पुलिस को खत लिख दिए। कम अज कम उजरत 17,500। अमल दरामद न करने वाले फैक्ट्री मालिकान की पकड़। महकमा लेबर फैसलाबाद ने 3 रोजा मुहिम का आगाज कर दिया। सख्त कानूनी कार्रवाई का इंदिया दे दिया। जड़वाला गल्ला मंडी से तजावुजात का खात्मा मुमकिन न हो सका। मार्केट कमेटी ने आड़तियों को आखिरी वार्निंग नोटिस जारी कर दिया। तजावुजात खत्म न करने पर कानूनी कार्रवाई का इंदिया। चिनोट में मुस्लिम बाजार, चौक, जथुतान और दीगर बाजारों में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। म्यूनिसिपल एहलकारों ने सामान कब्जे में ले लिया। फैटमिक एशिया का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल जोन बनेगा। काम तेजी से जारी। 397 अरब की सरमायाकारी होगी। 2 लाख तक बराह रास्त नौकरियां दी जाएंगी। सीईओ आमिर सलीमी का तलबा के लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू करने का भी ऐलान। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का आला अफसरान की कारकर्दगी का जायजा लेने का फैसला। स्केल 17 और तमाम बड़े अफसरान को टैक्स वसूलियों और टैक्स नेट में इजाफे के लिए किए जाने वाले इक़दामात का हिसाब देना होगा। हर अफसर की कारकर्दगी रिपोर्ट माहाना बुनियादों पर बोर्ड को भिजवाई जाएगी। फेस्को चनियोट की बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। 5 सब डिवीजन में से 200 से ज्यादा बिजली चोरों की पकड़। 1 करोड़ 13 लाख रुपए रिकवर कर लिए गए।
محکمہ صحت جنگ کا سرکاری ریکارڈ غائب کرنے کا معاملہ، سابق CEO ہیلتھ یونس رشید کے خلاف انکوائری کا آغاز کر دیا گیا۔ ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز پنجاب ڈاکٹر بشیر احمد نے بیانات قلم بند کر لیے۔ ڈسٹرکٹ بھار جنگ کی فیسکو حکام کے مبینہ ناروا رویے کے خلاف ہڑتال، بجلی کی تقسیم کار کمپنی شہریوں کو سہولیات کی فراہمی میں ناکام قرار دیا، غیر قانونی کنیکشن ختم نہ کرنے اور سنوائی نہ ہونے کا مدعا اٹھایا۔ فیصل آباد ایئرپورٹ کے سیکنڈری رن وے کی تعمیر مکمل ہونے کے قریب اور بعد ازاں مرکزی رن وے میں توسیع کا کام شروع کیا جائے گا۔ ہوائی سفر میں سہولیات ملے گی، بوئنگ 773 طیاروں کی پرواز بھی شروع ہوگی۔ فیصل آباد میں جوڈیشل افسران کا بایو میٹرک حاضری سسٹم فعال کیا جائے، سیشن جج رانا مسعود اختر کے سیشن اور تحصیل عدالتوں کے لیے احکامات جاری، بایو میٹرک حاضری کورونا کے پیش نظر بند کی گئی تھی۔ نہری پانی کی کمی فیصل آباد کی کسان کے لیے بڑا مسئلہ بن گئی، ٹیوب ویل کے پانی سے فصلوں میں منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، زمین کی زرخیزی بھی متاثر ہوتی ہے، کسانوں کی دہائی۔ ایوب ریسرچ حکام کا جپسم کے استعمال کا مشورہ، نمکیات زیادہ ہونے پر صرف چاول کاشت کرنے کی ہدایت۔ جھنگ انتظامیہ کی عدم دلچسپی سے ڈینگی کے پھیلاؤ کا خدشہ، زیر تعمیر سرکاری ہسپتال میں کئی ماہ سے پانی جمع، غلام نبی ہسپتال میں ڈینگی افزائش کے لیے ماحول سازگار، شہریوں نے انتظامیہ سے ہنگامی اقدامات کا مطالبہ کر دیا۔ شورکوٹ میں غیر قانونی منی پیٹرول پمپس کے خلاف کارروائیاں، اسسٹنٹ کمشنر نے 15 منی پیٹرول پمپس سیل کرا دیے، پمپ مالکان کو اندراج مقدمہ کی وارننگ بھی جاری۔ جنگ کے CCU وارڈ تعفن میں گھر گیا اور اس وقت CCU وارڈ کی ٹوٹیاں خراب، واش روم بند ہونے سے مریض پریشان، صفائی نہ ہونے کے باعث بدبو پھیلنے لگی، مریض اور لواحقین مشکلات کا شکار، حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ شورکوٹ کے سکولز میں صفائی کا نظام بہتر نہ بنایا جا سکا، گورنمنٹ گرلز ہائی سکول عباس پورہ کے طرف گندگی کے ڈھیر، ماحول بدبو زدہ، بچے بیمار پڑنے کا بھی خدشہ، چنیوٹ کے محلہ محبوب ٹاؤن میں سیوریج نظام درہم برہم، صاف پانی بھی فراہم نہ کیا جا سکا۔ بشیانہ میں سٹی 41 کی خبر پر ایکشن، مین روڈ تا مرکزی قبرستان سڑک کی تعمیر دوبارہ شروع، سٹی 41 نے ناقص مٹیریل استعمال کرنے کی خبر نشر کی۔ بنیادی اور دیہی مراکز صحت میں درپیش مشکلات کی فوری شکایات کریں، PHFMC انتظامیہ نے ہیلپ لائن نمبرز جاری کر دیے، عوام صبح 9 سے شام 5 بجے تک فون یا بذریعہ واٹس ایپ شکایات درج کرا سکیں گے۔ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے اہم خبر، آج شام تک حلقہ بندیاں مکمل کر لی جائیں گی، الیکشن کمیشن کی جانب سے کل دفاتر فہرستیں آویزہ کریں گے، 2 اکتوبر تک اعتراضات فائنل کر کے 24 کو فیصلے سنائے جائیں گے، حتمی فہرستیں 25 اکتوبر کو آویزہ کی جائیں گی۔ فیصل آباد ایوان صنعت اور تجارت کے آفس بیررز کا انتخاب، احتشام جاوید صدر، چودھری طلعت سینئر نائب صدر منتخب، نائب صدر کے لیے ایسوسی ایٹ کلاس سے ایوب اسلم کا انتخاب۔ سکھر چیمبر آف کامرس کے صدر ملک رضوان الحق کی فیصل آباد آمد، فیصل آباد چیمبر آف کامرس رانا سکندر اعظم سے ملاقات، فیصل آباد کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو سراہا، سکھر اور فیصل آباد چیمبرز کے درمیان MOU پر دستخط کیے گئے۔ ایوب ریسرچ میں ٹریننگ سیمینار، ماسٹر ٹرینرز کی ٹریننگ، پروڈکشن ٹیکنالوجی کے متعلق گفتگو کی گئی، ڈائریکٹر گندم ڈاکٹر جاوید احمد، پرنسپل سائنٹسٹ ڈاکٹر عابد نیازی کی شرکت، گندم میں غذائیت بڑھانے کے متعلق بھی بات ہوئی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں MPA سعید احمد سعیدی کی کھلی کچہری، لوگوں کے مسائل سنے، حل کروانے کی یقین دہانی کروائی، شہریوں کے مسائل اور سیوریج سسٹم ٹھیک کروانے کا عزم کیا۔ تعلیمی ادارے کھلنے کے تیسرے روز بھی ایجوکیشن افسران کے سکولز کے دورے، فیصل آباد میں CEO علی احمد سیاد نے SOPs کا جائزہ لیا، ناقص کارکردگی پر 3 ہیڈز معطل، متعدد ٹیچرز کو شو کاز نوٹسز،
मजमूई सूरत-ए-हाल तसल्ली बख्श करार। इस्लामी तालीमात के तहत खवातीन को हुकूक से आगाही। कुरान इंस्टीट्यूट फैसलाबाद में खवातीन के लिए हुस्न मुआशरत कोर्स मुतारिफ। खवातीन की बड़ी तादाद मुस्तफीद होगी। मौलमा फाखरा आलिया लेक्चर डिलीवर करेंगी। टोबा के सरकारी स्कूल्स में साइंस और आईटी लैब्स अपग्रेडेशन मंसूबा 7 करोड़ 25 लाख की बर्ड्स खोल दी गई। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल सैयद तनवीर मुर्तजा की जेर निगरानी बर्ड्स में 10 फर्म्स ने हिस्सा लिया। पेट्रोल का झंझट नहीं, मोटरसाइकिल चलेगी बिजली पर। जीसी यूनिवर्सिटी शोबा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के तलबा ने बिजली से चलने वाली मोटरसाइकिल बना ली। बैटरी और मोटरसाइकिल के इस्तेमाल से इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल तैयार की। पीर महल से पोलियो के सामने आने पर टोबा इंतजामिया मुतहरिक। 21 सितंबर से शुरू होने वाली पोलियो मुहिम कामयाब बनाई। खुद घरों में जाकर पोलियो वर्कर्स पहुंचने की तस्दीक करें। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने अफसरान को जिम्मेदारी सौंप दी। कोरोना का खौफ खत्म करने के लिए फैसलाबाद में साइको सोशल ट्रेनिंग। डीजी हेल्थ डॉक्टर हारून जहांगीर का सीईओ हेल्थ के हमरा सेंटर का दौरा। डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिक्स को दी जाने वाली तरबियत का जायजा लिया। चौधरी हमाद सादिक सिंधु पीटीआई टोबा के जिले सदर मुंतखब। नायब सदर यूथ विंग शुमाली पंजाब बिलाल असलम गुज्जर की मुबारकबाद। नौजवानों के साथ मिलकर तंजीम मजबूत बनाने का अज़्म किया। एहसास प्रोग्राम के तहत लालिया के 33,564 मुस्तहिकीन की इमदाद। 28 करोड़ 50 लाख 70,000 रुपए तकसीम किए। ऐप के जरिए 30 सितंबर तक डेटा जमा कराने की सहूलत दी गई। इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट्स एंड साइंसेज जीसी चन्योट कैंप्स में शजरकारी। डायरेक्टर डॉक्टर फलिक शेर और असिस्टेंट कमिश्नर आयशा यासी ने पौधे लगाए। डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर फरूख रिजवान समेत दीगर की शिरकत। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की हिदायत पर अदालतों में शजरकारी मुहिम जारी। जंग में सेशन जज चौधरी अमीर मोहम्मद खान ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पौधा लगाया। सीनियर सिविल जजेस, सिविल डिवीजन शाहिद महमूद समेत जजेस और वकाला शरीफ। और फैसलाबाद की जामिया मस्जिद ताजदार मदीना में जिक्र हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कॉन्फ्रेंस। साहबजादा पीर सैयद अली जुनैदुल हक गिलानी की शिरकत। सैयद मोहम्मद एहसन, मोहम्मद कासिम हसान और मौलाना शेख अब्दुल हमीद चिश्ती की भी शिरकत।